तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि हम जानते हैं कि कदीम मिस्री तहजीब में यह रिवाज आम था कि वो अपने मर जाने वाले फराइन जो कि दावा खुदाई के अलम बरदार होते थे कि लाशों को हनूत करके महफूज कर दिया करते, और वो ये अकीदा रखते हुए कि वो किसी भी वक्त दोबारा इस दुनिया में लौट कर आ सकते हैं, उनकी लाशों के साथ उनके खजाने के एक बड़े हिस्से को भी दफन किया करते, ताकि अगर उन्हें आलमे अरवा में किसी चीज की जरूरत हो तो वो इसकी मदद से हासिल कर सके। लेकिन उनके इस अमल से उन चोरों और डाकुओं की चांदी हो गई जिनकी जिंदगी का दारो मदार लूटी हुई दौलत पर हुआ करता था। वो जब चाहते किसी न किसी फिरौन के मकबरे को अपना निशाना बनाकर वहां से इतनी दौलत चुरा लेते कि आइंदा कई सालों तक उन्हें मजीद किसी चोरी की हाजत ना रहती। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ कई फराइने मिस्र तो ऐसे थे कि उनकी ये ममियां भी वक्त की घर तले दब कर रह गई, और फिर तारीख में कई ऐसे मोड़ भी आए जब इन ममियों का इंकिशाफ दौरान तलाश या इत्तेफाकिया हो गया, जिसकी वजह से तारीख के तालिब इल्मों पर तहकीक के नए दर वाह होते गए। उन्हीं में एक झूठे खुदा की मम्मी 1881 में बरामद हुई, जिसको रैमसेस दोम का नाम दिया जाता है, जो एक पुरोहित के मकबरे से बरामद हुई, जिसके बाद इस तारीखी विरसे की खूब नुमाइश की गई और कभी इसको खड़ा करके और कभी लिटाकर लोगों को दिखाते हुए साथ ये भी बताया जाता है कि यह है उस मजबूर बेबस इंसान की लाश जो कभी अपने जमाने में खुदाई के दावे किया करता था, और इस मकसद के लिए बसा औकात उसके जस्ते खाकी पर लपेटी हुई पट्टियां भी उतारी गईं ताकि आम लोग इसके जिस्म को भी देख सके, जो कि एक मखसूस तरीकेकार की बदौलत अभी तक खराब होने या गलने सड़ने से महफूज रहा। लेकिन इसके कुछ ही अरसे बाद यानी 1976 में यह बात सामने आई कि इसकी मैयत ने खराब होना शुरू कर दिया है, और इस पर फफूंदरी की तह भी सामने हो गई, जो कि इस बात की अलामत थी कि अगर इस मुर्दे का जल्द ही इलाज ना किया गया तो ये सामान्य इबरत दुनिया की निगाहों से ओझल हो जाएगा। लेकिन यहाँ रुकावट इस बात की थी कि उस मुर्दा जिस्म को लगने वाली बीमारी का इलाज ना सिर्फ मिस्र में मौजूद नहीं था, बल्कि दुनिया में सिवाय फ्रांस के और कोई भी मुल्क ऐसा न था जहां इसका इलाज मुमकिन हो सकता। और जाहिर है इस मकसद के लिए इस मजबूरो बेकस के जिस्म को फ्रांस मुंतकिल करना जरूरी था, जिसके रास्ते में कई एक कानूनी रुकावटें मौजूद थी, और उनको कैसे दूर किया गया इसकी दिलचस्प दास्तान आज हम अपने नाजरीन को सुनाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं उर्दू डिस्कवरी को, जिसने मिस्र के इस बेचेहरा किरदार को आज अपनी इस वीडियो का मौजू बनाने का फैसला किया है। लेकिन हस्बे रिवायत हम अपने असल मौजू की जानिब बढ़ने से कबल अपने इस काफले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, फिरौन की इस ममी को फ्रांस कैसे ले जाया गया, इस बारे में आम तौर पर दो राय पाई जाती हैं कि उस वक्त फ्रांस के कानून का तकाजा था कि आदमी खा जिंदा हो या मुर्दा, उसके फ्रांस में दाखिले के लिए उसके पासपोर्ट का होना जरूरी था। जबकि दूसरी रिवायत यह है कि मिस्री अवाम नेपोलियन बोनापार्ट के मिस्र पर हमले और इसकी लूट खसूट के बाद ये ख्याल करते थे कि फ्रांसीसी चोर, डाकू और लुटेरे हैं, और कहीं ऐसा ना हो कि वो इस ममी को दबाकर बैठ जाए और हम इस तारीखी विरसे से महरूम रह जाए। सो उन्होंने अपने तौर पर यह फैसला किया कि इस मकसद के लिए इस ममी का पासपोर्ट बनवाया जाए, ताकि उनके पास इसके दस्तावेजी सबूत भी मौजूद हो कि फिरौने मिस्र ने अपने मरने के हजारों साल बाद फ्रांस का सफर किया था। सो इस मकसद के लिए उस मुर्दे का पासपोर्ट बनवाया गया, ताकि कल मिस्री इसकी वापसी का तकाजा कर सके। इसके पासपोर्ट पर इसका नाम रैमसेस दोम आन जहानी फिरौने मिस्र तहरीर किया गया, और जब इसका जहाज वहां पहुंचा तो फिर एक नई और दिलचस्प सूरत-ए-हाल देखने को मिली, क्योंकि फ्रांसीसी कानून के मुताबिक बादशाह खा जिंदा हो या मुर्दा, उसको प्रोटोकॉल देना जरूरी था। और अब इस मुर्दे को ये इज्जत किस तरह दी जा सकती है, और फिर इस रस्म बद को पूरा करने के लिए इसके ताबूत को बाकायदा प्रोटोकॉल भी दिया गया, जो कि सरबराहाने ममलिकत को दिया जाता है ताकि कानूनी तकाजे पूरे किए जा सके। और फिर इसके बाद मुरवजा तरीकाकार के मुताबिक इस लाश का इलाज किया गया, जिसके बाद मिस्री अपने इस बादशाह को, जिसने सदियों कबल उनके आबाओ अजदाद पर एक झूठे खुदा की हैसियत से हुकूमत की थी, वापस मिस्र ले आए।
بلکہ بعض صاحبان عقل و دانش کے نزدیک اس سفر میں یقیناً کچھ ایسے دلچسپ مناظر بھی تخلیق کیے گئے ہوں گے۔ مثال کے طور پر جب اس کی میت کو جہاز پر سوار کرایا گیا تو ظاہر ہے اسے کارگو میں ہی جگہ دی جا سکتی تھی، جس کے لیے اس کے روم میں باقاعدہ اے سی کی فٹنگ بھی کی گئی تاکہ بادشاہ سلامت موسم کی سختیاں برداشت نہ کرتے ہوئے ایک آرام دہ اور پرتعیش سفر سے محظوظ ہو سکے۔ بلکہ اس سے بھی قبل اسے انٹرنیشنل VIP لاؤنج کی سیر بھی کرائی گئی ہوگی تاکہ ہوائی سفر کے تمام تر ضابطے پورے کیے جا سکے، اور یہ بھی گمان کیا جا سکتا ہے کہ اس موقع پر اس لاؤنج کو عام مسافروں سے خالی کرایا گیا ہو۔ بلکہ یہ بات بھی یقیناً ممکنات میں سے ہے کہ 3000 سال پرانے بادشاہ کو جہاز کی آمد سے قبل انتظار کی جو زحمت اٹھانا پڑی وہ بھی شاہانہ انداز میں ہی اٹھائی گئی ہوگی، اور خدام کی ایک جماعت ان کی کروٹ بدلنے پر مقرر ہوگی تاکہ جہاں پناہ کے جسم خاکی کو کسی اذیت سے نہ گزرنا پڑے۔ ناظرین محترم، حضرت انسان کی تاریخ اور اس کی تہذیبی روایات بھی بزا اوقات مذکہ خیز حد تک عجیب و غریب نظر آتی ہیں۔ یعنی اگر ہم دنیا بھر میں پھیلتی اور دن بدن بڑھتی ہوئی غربت کو دیکھیں، جس کی وجہ سے زندہ انسان جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزارنے پر مجبور نظر آتے ہیں، تو شدت سے اس بات کا احساس پیدا ہوتا ہے کہ کیا دنیا کے وسائل پر ان زندہ درگور لوگوں کے حقوق ختم ہو چکے، یا انہیں ان کے جرم ضعیفی کی سزا دی جا رہی ہے کہ وہ اپنا ایک ایک سانس بھی گن کر گزارے۔ جبکہ اسی اشرف المخلوقات کے اگر دوسرے رخ کا نظارہ کریں تو اندازہ ہوتا ہے کہ قدیم بادشاہوں اور ان کے مصاحبین کے مقبروں پر اس قدر دولت خرچ کر دی گئی کہ جس کی مدد سے ایک دو نہیں بلکہ کئی شہروں میں بسنے والی بنی نوع انسان کی خوراک اور دیگر ضروریات زندگی کا انتظام کیا جا سکتا تھا۔ یہی نہیں بلکہ ان بے توقیر زندگی گزارنے والے جلاد صفت انسانوں کی تدفین کے وقت ان کے ساتھ اس قدر خزانہ بھی دفن کر دیا جاتا تھا جس کی مدد سے کئی معاشرے خوشحالی کی سرد اور خوشگوار ہواؤں کا مزہ لے سکتے۔ لیکن شاید ازل سے ہی یہ ہمارے معاشروں کی رسم قدیم اور رسم بد ہے کہ ایک طرف تو لاتعداد انسان زندہ درگور ہو کر ایک تکلیف دہ زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائے، جبکہ دوسری طرف مرنے والے بادشاہوں کے مقبرے تعمیر کر کے مرنے کے بعد بھی ان کی ہیبت اور جلالت کا اعتراف کیا جائے۔ ناظرین گرامی، اگر یہ رسم قدیم اپنے عہد تک ہی محدود رہتی تو شاید یہ کسی حد تک گوارا بھی ہو سکتی تھی، چونکہ وہ اس دور کا تقاضا تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انسانی استحصال کا یہ سلسلہ صدیوں بعد بھی جاری و ساری ہے۔ جیسا کہ اگر ہم صرف ہندوستان کی تاریخ پر نگاہ دوڑائیں تو یہاں پر موجود مختلف قلعہ جات جو کہ اگرچہ بادشاہوں کی ضرورت تھے وہ بھی امر کرنے کے لیے ہر حد پھلانگ کر اسے عالمی ورثے کے تحفظ کا نام دیا جا رہا ہے، لیکن ان مزارات کے بارے میں دنیا کے دانشور خدا کو کیا جواب دیں گے جو صرف ایک محبوبہ کی یاد میں اس قدر خطیر رقم کے ساتھ تعمیر کیے گئے کہ انہیں عجائبات عالم میں شامل کرنا پڑا۔ ساحر لدھیانوی نے طنز کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق۔ آپ شاہ جہاں کی چہیتی بیگم ملکہ ممتاز محل کے اس عالی شان مقبرے کو دیکھیں، یا ملکہ ہندوستان نور جہاں کے بنوائے ہوئے مقبرہ جہانگیر کو، ہر جگہ ایک ہی فکر بیمار کارفرما نظر آئے گی کہ چونکہ یہ لوگ اپنے اپنے عہد میں شاہی کروفر کے مالک تھے، سو ان کا حق بنتا ہے کہ انہیں مرنے کے بعد بھی اسی پروٹوکول سے نوازا جائے۔ جبکہ ناظرین، یہ رسمیں کبھی صرف ہندوستان تک ہی محدود نہیں، بلکہ اگر آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں تو ایسے کئی لاتعداد مقبرے آپ کو ملیں گے جن پر موجودہ زمانے کے مطابق نہ صرف لاکھوں بلکہ کروڑوں ڈالر خرچ کیے گئے، بلکہ اب تک ان کی حفاظت کے لیے ان کے تعمیری اخراجات سے بھی بڑھ کر دولت خرچ کی جا رہی ہے، جس کو دیکھ کر بے اختیار توجہ جگر کے اس شعر کی طرف جاتی ہے کہ کامل راہبر قاتل راہزن، دل سا دوست نہ دل سا دشمن، عمریں بیتیں صدیاں گزریں، وہی ہے اب تک عقل کا بچپن۔ ناظرین گرامی، ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں جہاں مردہ لوگوں کی توقیر کرنے کا شعور عطا فرمائے، وہاں زندہ انسانوں کے حقوق پورے کرنے کی بھی توفیق دے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔